नाजरीन इकराम, दुनिया में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो दुनिया का नक्शा बदल कर रख देते हैं। बानिए पाकिस्तान मोहतरम कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह, इनका शुमार भी ऐसे ही गोहरे नायाब शख्सियात में होता है जो अपने काम से दूसरों के लिए मुश्किल राह का फरीजा सरंजाम देते हैं। मिसाल के तौर पर कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह जब लंदन में तालीम हासिल कर रहे थे तो एक अंग्रेज प्रोफेसर पीटर इनसे बेहद नफरत करता था। एक दिन अंग्रेज प्रोफेसर डाइनिंग रूम में लंच कर रहा था तो कायदे आजम भी अपने ट्रे लेकर इस मेज पर बैठ गए। प्रोफेसर को अच्छा ना लगा और इसने जिन्नाह से कहा कि आपको नहीं पता कि एक परिंदा और सूर साथ बैठकर खाना नहीं खा सकते। जिन्नाह ने पुरइत्मीनान लहजे में जवाब दिया कि परेशान न हो, आई शुड फ्लाई टू अनदर टेबल, यानी मैं यहाँ से उड़कर दूसरे मेज पर चला जाता हूँ। ख़वातीनो हजरात, जिन्नाह के इस हाजिर दिमागी पर प्रोफेसर को बहुत गुस्सा आया और इसने इंतकाम लेने का फैसला कर लिया। अगले ही दिन प्रोफेसर ने जिन्नाह से सवाल किया, अगर तुम्हारे रास्ते में दो बैग मिले, एक में दौलत हो और दूसरे में दानाई व अक्लमंदी हो, तो तुम किसको उठाओगे? कायदे आजम बगैर किसी हिचकिचाहट के जवाब देते हैं कि दौलत को। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह ने इस जवाब पर प्रोफेसर ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ ये जवाब दिया कि मैं अगर तुम्हारी जगह होता तो दानाई व अक्लमंदी वाले बैग को उठाता। जिन्नाह साहब ने मुस्कुराकर जवाब दिया कि हर इंसान वही चीज चाहता है जो इसके पास नहीं होती। मास्टर इन्फो टीवी के दोस्तों, इसके अलावा वकालत में भी कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह के कुछ असूल हुआ करते थे जिनसे वो तजावुज नहीं करते थे। मिसाल के तौर पर एक मर्तबा एक ताजर आपके पास एक मुकदमा लेकर आया और कहा कि मैं चाहता हूं कि आप मेरे मुकदमे में मेरी वकालत करें। इस ताजर ने कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह से इनकी फीस पूछी तो आपने फरमाया कि मैं मुकदमे के हिसाब से नहीं, दिन के हिसाब से फीस लेता हूं। मुवक्किल ने दरियाफ्त किया कि कितनी फीस लेते हैं? कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह ने जवाब दिया कि 500 रुपए फी पेशी। मुवक्किल ने कहा कि मेरे पास इस वक्त 5000 रुपए हैं, आप इस 5000 रुपए में मेरा मुकदमा लड़ें। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह ने जवाब दिया कि मुझे अफसोस है कि मैं ये मुकदमा नहीं लड़ सकता। हो सकता है कि ये मुकदमा तोल पकड़ जाए और ये रकम ना काफी हो। बेहतर है कि आप कोई और वकील कर ले, क्योंकि मेरा असूल है कि मैं फी पेशी फीस लेता हूँ। चनाचा कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह ने अपनी शर्त पर मुकदमा लड़ा और अपनी फहमो फरासत से ये मुकदमा 3 पेशियों में जीत लिया और फीस के सिर्फ 1500 रुपए वसूल किए। ताजर ने इस कामयाबी की खुशी में पूरे 5000 रुपए पेश करना चाहे तो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह ने जवाब दिया कि मैंने अपना हक ले लिया है और जायद रकम लेने से इनकार कर दिया। दोस्तों, शायर मशरक जनाब अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने मोहम्मद अली जिन्नाह के बारे में फरमाया कि मोहम्मद अली जिन्नाह को ना तो खरीदा जा सकता है और ना ही ये शख्स खयानत कर सकता है। नाज़रीन इकराम, मोहम्मद अली जिन्नाह की जहानत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि एक दफा आप पार्लियामेंट के इजलास में शरीक होने के लिए मुंबई से दिल्ली जाने वाली ट्रेन के फर्स्ट क्लास वाले डब्बे में सवार हुए जो कि मुकम्मल तौर पर खाली था। जब ट्रेन चलने लगी तो अचानक एक खतून इसी डब्बे में सवार हो गई। इसके हाथ में एक छोटा सा बैग था और वो एक खूबसूरत और नौजवान औरत थी। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह कहते हैं कि जब ट्रेन रवाना हुई तो मैं अखबार पढ़ने में मसरूफ हो गया। अभी चंद लम्हे गुजरे थे कि इस औरत ने मुझसे कहा कि मुझे 1000 रुपए दो, वरना मैं ट्रेन की चैन खींचकर चीखूंगी, चिल्लाऊंगी। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्नाह कहते हैं कि मैं खामोश रहा कि सूरत हाल बहुत शर्मनाक थी और सफर भी लंबा था। इसने 2 से 3 मरतबा अपनी बात को दोहराया मगर मैं खामोश ही रहा और यूं महसूस करवाया कि जैसे मुझे कुछ सुनाई ही नहीं देता। आखिर वो मेरी इस हरकत से बहुत हैरान हुई और उठकर मेरे बाजू पकड़कर बात दोहराने लगी। कायदे आज़म कहते हैं कि इसका ये करना था कि मैंने अपने दोनों हाथ अपने कानों पर रखे और इशारा किया कि मुझे कुछ सुनाई नहीं देता, मैं बहरा हूँ। और फिर मैंने इसको कहा कि कागज और कलम ले और वो मुझे अपनी बात लिखकर समझाए। इसने गुस्से में कागज और कलम पकड़ा और लिख दिया कि मुझे 1000 रुपए दे दो, वरना मैं तुम पर इज्जत लूटने का इल्जाम लगाऊंगी।
قائد اعظم محمد علی جناح فرماتے ہیں کہ بس اس کا یہ لکھنا تھا کہ میں نے وہ کاغذ جس پر عورت نے اپنے الفاظ لکھ ڈالے تھے اپنی جیب میں ڈالا اور ٹرین کی ایمرجنسی بریک کھینچ دی۔ چند ہی لمحوں میں ٹرین رکی اور وہاں پر موجود گارڈ میری طرف آیا اور میں نے وہ پیپر اسے تھما دیا اور یوں اس عورت کو گرفتار کر لیا گیا اور میں اپنے سفر کی طرف چل پڑا۔ وہ مزید فرماتے ہیں کہ اس حادثے کے بعد میں نے ارادہ کر لیا کہ آئندہ کبھی بھی خالی ڈبے میں نہیں بیٹھوں گا بلکہ پبلک کے ساتھ ہی سفر کروں گا۔ ماسٹر انفو ٹی وی کے دوستو، اس طرح ایک اور واقعہ زبان زرد خاص و عام ہے کہ ایک مرتبہ قائد اعظم محمد علی جناح اپنے ڈرائیور کے ہمراہ کہیں جا رہے تھے کہ راستے میں انہیں ایک خاتون ملی جس نے لفٹ کا مطالبہ کیا۔ رات کا وقت تھا اور دیگر ٹرانسپورٹ بھی دستیاب نہ تھی، چنانچہ اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے آپ نے اس خاتون کو اپنے ساتھ سوار کر لیا۔ سفر گزرتا رہا اور قائد اعظم محمد علی جناح اپنے سگریٹ پینے میں مصروف تھے۔ خیر اب اس خاتون کی منزل آئی تو اس نے چیخنا چلانا شروع کر دیا کہ اس آدمی نے میرے ساتھ غلط حرکت کرنے کی کوشش کی ہے۔ چونکہ اس وقت بہت سے لوگ آپ کے خلاف تھے اس لیے سب چند ہی منٹوں میں جمع ہو گئے۔ قائد اعظم نے اپنی سگریٹ لوگوں کے سامنے کرتے ہوئے ایک جھٹکا دیا تو سگریٹ کے اوپر جو گل سا بن جاتا ہے وہ نیچے گر گیا۔ تب آپ نے فرمایا کہ اگر میں نے اس خاتون کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی ہوتی تو ابھی تک اس سگریٹ کے اوپر یہ گل نہ ہوتا بلکہ زور زبردستی کی وجہ سے گر جاتا، لیکن یہ میری شرافت کا ثبوت ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا۔ اس کے بعد آپ اپنی گاڑی میں سوار ہوئے اور وہاں سے چلے گئے۔ ماسٹر انفو ٹی وی کے دوستو، وہ ایک ایسے لیڈر تھے کہ جن کی دیانتداری کا یہ عالم تھا کہ ایک بار قائد اعظم محمد علی جناح سفر کر رہے تھے اور سفر کے دوران انہیں یاد آیا کہ غلطی سے ان کا ریل ٹکٹ ملازم کے پاس رہ گیا ہے اور وہ بنا ٹکٹ کے سفر کر رہے ہیں۔ جب وہ اسٹیشن پر اترے تو وہ وہاں ٹکٹ ایگزامینر سے ملے اور کہا کہ چونکہ میرا ٹکٹ ملازم کے پاس رہ گیا ہے اس لیے دوسرا ٹکٹ دے دیں۔ ٹکٹ ایگزامینر نے کہا کہ آپ 21 روپے مجھے دے دیں اور آپ پلیٹ فارم سے باہر چلے جائیں۔ قائد اعظم محمد علی جناح یہ سن کر بے حد غصے میں آ گئے اور انہوں نے کہا کہ تم نے مجھے رشوت مانگ کر قانون کی خلاف ورزی کی ہے۔ بات اتنی بڑی کہ لوگ اکٹھے ہو گئے۔ ٹکٹ ایگزامینر آنے سے لاکھ جان چھڑانا چاہا لیکن قائد اعظم اسے پکڑ کر ٹکٹ اسٹیشن ماسٹر کے پاس لے گئے۔ ملا کر ان سے رشوت طلب کرنے والا قانون کے شکنجے میں آ گیا۔ ماسٹر انفو ٹی وی کے دوستو، قائد اعظم محمد علی جناح وہ لیڈر تھے جن کے بارے میں انگریزوں نے بھی کہا کہ اگر ہمیں پتا ہوتا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کو اتنی بڑی بیماری ہے تو ہم کبھی بھی پاکستان بننے نہ دیتے، کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح نے آخری وقت تک اپنی بیماری کو پوشیدہ رکھا تھا۔ ان کو معلوم تھا کہ اگر میری بیماری کا ہندوؤں اور انگریزوں کو پتہ چل جاتا تو ہندوستان کی تقسیم انگریز مؤخر کر دیں گے۔ اس لیے انہوں نے مرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے کہا کہ پاکستان ہرگز وجود میں نہ آتا اگر اس میں فیضان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شامل نہ ہوتا۔ خواتین و حضرات، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور آپ کے علم میں اضافہ بھی ہوا ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی مزید معلوماتی ویڈیو ہم اپنے چینل پہ دیتے رہیں تو چینل کو سبسکرائب کر ہماری حوصلہ افزائی لازمی کریے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔